मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, हमको अपने ज़िंदगी का मुहासबा करना है कि जो कुछ हमें वक्त दिया गया है उस वक्त को हम किस तरफ लगा रहे हैं और कहाँ लगा रहे हैं और कैसे लगा रहे हैं। जबकि आखिरत में हमसे इसके मुताबिक पूछ होगा कि तुमने उम्र कहाँ लगाई और जवानी कहाँ बिताई। अफसोस सद अफसोस, अगर हमने नागहानी में हम बेफिक्र होकर बेगरज बेतलब होकर अपने वक्त को इधर उधर लगाया होगा और बेजा सर्फ किया होगा, इस कदर पछतावा होगा कि फिर उसके बाद लौट के आने का नहीं, या फिर उस पछतावे को किसी भी हाल में पूरा नहीं किया जा सकता। जिस तरह इम्तहान की कॉपी पे जो नंबर दर्ज होता है उसमें कुछ कमी बेशी होने वाली नहीं, ऐन उसी तरह जो फैसला हो जाएगा उस फैसले के बाद फिर कोई दोबारा फैसला न होगा। कुरान में लिखा है और हदीस में बताया गया है कि जो लोग जिनके लिए जन्नत के फैसले कर दिए जाएंगे वो खुशी से अपने सर्टिफिकेट लोगों को दिखाते हुए फिरेंगे और बहुत खुश होंगे और बार बार लोगों से मिलेंगे और दिखाएंगे कि देखो मेरे हक में जन्नत के फैसले हुए। वो इतना खुश होगा कि उसके खुशी का कोई ठिकाना नहीं होगा और दुनिया का कोई आदमी दुनिया की कोई चीज़ पाकर कभी उतना खुश नहीं हुआ होगा जितना जन्नत की खुशखबरी सुनकर वो बंदा खुश होगा। ऐन उसी तरह जो शख्स के हक़ में जहन्नम का फैसला हो जाएगा, किताबों में लिखा है कि वो शख्स मारे अफसोस के अपने हाथों को चबा जाएगा, लेकिन उसको इसका दर्द का पता न होगा। इससे अंदाज़ा लगाएं कि अफसोस वो कितने सदमे में होगा कि अपने हाथ को चबा जाएगा और उसको दर्द का पता नहीं चलेगा। तो यही तो बात है कि प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलक़ीन करते हुए फरमाया है, अल्लाह ताला का हुक्म भी है कि वक्त को बेकार सर्फ नहीं करना है। हम मसरूफ़ तरीन ज़िंदगी आखिरत के लिए गुजारें। हमारी ज़िंदगी अगर मसरूफ़ हो तो अल्लाह ताला के हुक्मों के लिए हो। हमारा एक एक कदम, एक एक स्टाइल, एक एक एक्टिविटी हो अगर, तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौर तरीक़े पे हो कि जो कुछ आपने हमें बताया यानी सुन्नत को बताया उसको उठा लेना है, और जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया उससे रुक जाना है। ये सादा एक फार्मूला है कि जितना हमें बताया गया उतना कर लेना है और जैसा हमें बताया गया वैसा कर लेना है। ऐसा करके बहुत सारे लोग कामयाब होकर चले गए। खुद सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन की पूरी ज़िंदगी अल्लाह और उसके रसूल के तौर तरीक़े पे गुज़र गई। उन्होंने उससे क्यों भी नहीं किया, एक कदम न पीछे किया न आगे किया, और वो लोग कामयाब होने वालों में हैं जिन्हें रज़ी अल्लाह अन्हु रज़ु अन्हु कहते हैं। इसलिए अपने वक्त का मसरफ़ हमें उसी अंदाज से करना है, उसी मीज़ान पे करना है जिस मीज़ान पे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता कर गए हैं कि हमारा वक्त का इस्तेमाल कैसे हो। जब शाम हो जाए तो सुबह तक का मुहासबा कर लें अपनी ज़िंदगी का कि हमारा ये वक्त किस काम में गुज़रा। क्या ऐसा था कि इस वक्त हमने अपने अल्लाह ताला को कहीं पर याद किया है? क्या ऐसा था कहीं पर कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई सुन्नत तो हमसे नहीं छूट गई, कोई तरीक़ा तो हमसे नहीं छूट गया? क्या ऐसा हुआ था कि हम दिन भर गफलत में रहे, दिन भर दुनिया की मसरूफ़ियत में रहे और एक चीज़ भी और एक बार भी हमने अपने अल्लाह को याद नहीं किया? इसलिए हमें दुआएं सिखाई गई हैं। हर काम से पहले बिस्मिल्लाह कर लो। हर काम से पहले की दुआ है, हर काम के बाद की दुआ है कि अल्लाह का नाम लेकर शुरू किया जाए
اور جب وہ کام پورا ہو جائے تو اللہ کا شکر ادا کیا جائے۔ ان دعاؤں کو یاد کرنے کا مشق کر لینا ہے، کتابوں سے، اپنے بڑوں سے، علماء دین سے پڑھ لیں کہ کیا کس وقت کی دعا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے جن دعاؤں کو بتایا ہے اس سے لگ رہا ہے کہ وہ جائز کاموں کے لیے دعا ہے، ہر جائز کاموں پہ دعا ہے، ہر ناجائز کام پہ کوئی دعا نہیں ہے۔ اس لیے ہر جائز کام جب کرنے چلیں بسم اللہ کر لیں، یا اس کی جو دعا ہے اس کو ہم کر لیں۔ ایسا کریں گے تو خاص عبادت میں شامل ہوگا۔ پھر شام کے بعد جب ہم صبح میں اٹھتے ہیں، رات میں جب سو کر اٹھتے ہیں، رات کا محاسبہ کر لیں، کیا ہمارا وقت اللہ کے لیے گزرا؟ کیا ہم نے اللہ کے لیے سجدے کیے، ہم نے رکوع کیا، ہم روئے، آنسو گرایا، اللہ کو راضی کیا؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اے کوئی میرا بندہ جو مجھ سے مانگے، تو کیا ہم نے اللہ سے مانگا؟ کیا ہم تھوڑی سی نیند، تھوڑی سی اونگھی بھی اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ کے منشا کے لیے خرچ کیا کہ بستر پر پڑے تو صبح میں ہی اٹھے، سورج اگایا، تہجد تو دور ہے، نہ عشاء کی نماز زندگی میں آئی، نہ فجر کی نماز زندگی میں آئی، اگر عشاء پڑھ لیے تو فجر میں نہیں اٹھ سکے، اگر فجر میں پڑھ رہے ہیں تو عشاء میں تھکے ہوئے آئے، سو گئے۔ تو اگر یہ محاسبہ ہمارا چلتا رہے گا وقت کا کہ ہم نے صبح سے شام تک کیا کیا، اور شام سے پھر اگلی صبح تک ہم نے کیا کیا، ان محاسبہ کے ساتھ ہم زندگی گزاریں گے تو یقینی تھوڑی تھوڑی پکڑ بھی ہم کو اپنی زندگی پر ہو جائے گی، اور تھوڑے تھوڑے وقت کی اس پکڑ کو ہم استفادہ حاصل کرنے والوں میں ہو جائیں گے، اور اس طریقے سے وقت کو برباد نہیں کریں گے۔ جو برف کے سر کی طرف پگھل رہا ہے، برف بیچنے والا لاپرواہی کرے گا تو اس کا پونجی اور اس کی آمدنی سب ڈوب ختم ہو جائے گی۔ عین اسی طرح سے ہمارا وقت جو گزر رہا ہے، اگر ہم اس کا محاسبہ نہیں کریں، اس کا صحیح استعمال نہیں کریں، تو عمر تو ہماری کم ہو رہی ہے، موت کا وقت قریب آ رہا ہے، قبر کے ہم قریب جا رہے ہیں، آخرت کے نزدیک پہنچ رہے ہیں، حساب کتاب ہمارے انتظار میں ہے، فرشتے ہماری روح قبض کرنے کے انتظار میں ہے، اور ہم غفلت میں ہیں، ہم دنیا کی موج مستیوں میں ہیں اور کچھ حاصل کرنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں۔ تو افسوس اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا فرمائے، ہمارا ہاتھ پکڑ کر ہم سے اپنے دین کا کام لے لے، ہمارے پاؤں کو چلا کر اپنے راستے میں چلا لے، اور پھر ہمیں اپنے انعامات کی بارش کر دے، ہمیں اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں میں بھگا دے، اپنے انوار کی بارش میں غوطہ لگا دے، اور اپنے رحمت بھری چادر سے ہمیں ڈھانپ کر ہمیں اپنا بنا لے۔ یہ کامیابی ہے۔ اللہ ناراض ہوا تو بندے کا سب کچھ غرق ہو جائے، کشتی غرق ہو جائے گی۔ اللہ راضی ہوا تو سب کچھ بندے کے لیے ہے کہ اللہ نے اپنے خزانہ غیب کو اپنے بندوں کے لیے بچا کر رکھا ہے۔ اس بات کا عزم کر لیں کہ انشاءاللہ تعالی ہم ہر ایک وقت کا محاسبہ کریں گے، اور اس کو نیکی میں، اور اس کو صحیح میں، اور اس کو حکم پر خرچ کرنے کی کوشش کریں گے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔